अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद लोधी लंदन से। आज हम बात करेंगे पाकिस्तानी सियासत में शजर ममनुआ शख्सियात की, यानी नापसंदीदा शख्सियात, जिनको कि आप पर्सोना नॉन ग्राटा भी कह सकते हैं। इनके साथ क्या सलूक होना चाहिए, क्योंकि ये पाकिस्तान में सियासत में इनका किरदार जो रहा है वो गुज़श्ता 40 सालों से इंतहाई सतह पर करप्शन और बदअनवानियों की वजह से सियासत के लिए नामौजू हो गया है। इसी के ऊपर बात करेंगे। पाकिस्तान की तबाह हाल मईशत और फिर आए दिन की बदलती हुई सियासी सूरत हाल इस अमर का तकाजा कर रही है कि मौजूदा निज़ाम, जो कि अपनी साख पूरी तरह खो चुका है, अब कौमी मफादात में है कि चंद नागुज़ीर इनकलाबी फ़ैसले कर लिए जाएं। अब पाकिस्तान अपनी तारीख के नाजुक तरीन मोड़ पर खड़ा है, जबकि पाकिस्तानी सियासत में हमारे सियासतदानों की अक्सरियत ऐसे अफराद पर मुश्तमिल है कि ये इस सियासत में शजर ममनुआ की हैसियत अख्तियार कर चुके हैं। यानी ये पाकिस्तानी सियासत में नापसंदीदा शख्सियत का रूप धार चुके हैं। इन लोगों के नाम बताऊं तो शायद आप इससे 100% इत्तेफाक ना करें। यह आपका इस्तेकाक है, क्योंकि इंसानी हकूक़ की आज़ादी और सियासी आज़ादियों का हमारे मुआशरे में बाहम पाया जाना अच्छा इक़दाम और खुशाइंद अमल ज़रूर है, मगर इन अवामिल के होने के लिए भी कुछ कौमी तकाज़े हुए करते हैं जिन पर बराबर अमल किया जाना चाहिए। मगर अफसोस कि इन पर कतन अमल नहीं हो रहा, बल्कि हमारा आज़ाद मीडिया गैर जानबदाराना पॉलिसी इख्तियार करने की बजाय माफिया का रूप धार कर इन शजर ममनुआ सियासी शख्सियात का दस्तो बाजू बनकर ना सिर्फ इनको मुआशरे में सियासी सतह पर ज़िंदा रखा हुआ है, बल्कि बराबर भरपूर अंदाज में इनको कवरेज देकर इनका इमेज अवामी मैदान में बराबर रखे हुए है। ये हमारे मुआशरे में सियासी तौर पर शजर ममनुआ की हैसियत क्यों अख्तियार कर गए हैं, इसकी वजह बताई देते हैं। गुज़श्ता 40 सालों पर मोहित एक तवील सियासी सफ़र, जिसमें पाकिस्तान के 2 हुक्मरान ख़ानदान भरपूर हुक्मरानी से हमकनार होकर अपनी मोरूसी सियासत के पौधे को परवान चढ़ा चुके हैं। अब ये पौधा तानावर दरख्त बनकर अपना फल दे रहा है। इस दरख्त का साया जिस पर भी पड़ा वो मुरझा गया। इस दरख्त की शाखें खारदार झाड़ियों की शक्ल अख्तियार कर गई हैं। इनसे जिस कदर मुमकिन हो अब अपना दामन बचाने की ज़रूरत है। कहते हैं कि वोट को इज़्ज़त दो, यानी हमें बार बार इक़्तिदार में आने दो ताकि हम बार बार कौमी ख़जाना लूटें। यह है इनका मिशन। दोनों ख़ानदान यानी हाउस ऑफ शरीफ और हाउस ऑफ जरदारी इसी दरख्त की आबियारी करते चले आ रहे हैं। इन ख़ानदानों का हर फर्द पाकिस्तानी सियासत के लिए ज़हर कातिल बन चुका है और ऐसा नासूर है कि जिसका इलाज अब पाकिस्तानी मुआशरे में नामुमकिन हो चला है। यकीन जानिए कि ये ख़ानदान मुमलिकत पाकिस्तान का कौमी ख़जाना लूट कर कौमी मुजरम करार पाए हैं, लेकिन हमारी अदालतें बार बार इनको रिलीफ फराहम करके सियासत में इन्हें ज़िंदा रखे हुए हैं। हमारे कौमी इदारे खामोश तमाशाई बने हुए हैं। मासूम और बेगुनाह आवाम करप्शन की इस भट्टी में झुलस रहे हैं और महंगाई से दो चार हैं। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों ही सियासी तौर पर कौमी सतह की सियासी जमातें हैं। ये दोनों जमातें मोरूसी और ख़ानदानी इजारादारी से जान छुड़ाकर अपनी जमातों से लीडरशिप पैदा करें तो ये इन पार्टियों के लिए सेहतमंद तब्दीली होगी और ये कौमी मफाद में ऐसा इक़दाम करार पाएगा। हैरत होती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में सीनियर लोगों को देखकर मेरे समेत फ़रहतुल्लाह बाबर, रज़ा रुबानी, चौधरी एतसाद आसिम के हाथों में खेल कर जवान होने वाला शरीर बिलावल जरदारी जवान हुआ। ये लोग इसके आगे हाथ बांध कर खड़े होते हैं और इस बिलावल को अपना कायद मानते हैं। अफसोस है, क्या कहा जाए, जब बिलावल जरदारी को भुट्टो बनाने की कोशिश करके ख़ानदानी इजारादारी को मजबूत किया जाता है तो फिर यही हाल होता है।
یہی حال نون لیگ میں ہے۔ راجہ ظفر الحق، خواجہ آصف، احسن اقبال، شاہد خاقان عباسی، پرویز رشید جیسے لوگ مریم نواز کو جب اپنی قائد کہتے ہیں تو انتہائی افسوس ہوتا ہے۔ ان دونوں سیاسی جماعتوں سے خاندانی اجارہ داریوں کا خاتمہ ہو جائے اور ان جماعتوں میں عوامی قیادت ابھر کر سامنے آ جائے تو سیاسی میدان میں عوامی سطح کا نیا باب کھلے گا، جو کہ یقیناً سیاسی منظرنامہ بدل کر رکھ دے گا۔ دولت اور اس کی چمک اور پھر بیوروکریسی میں ان خاندانوں کی اجارہ داری اور تسلط ہی ان خاندانوں کی پاکستانی سیاست میں زندہ رہنے کا ذریعہ ہے، اور ان کی نسلیں اسی کا فائدہ اٹھا کر سیاست میں لانچ ہوئی ہیں، اور سرزمین پاکستان کو ان خاندانوں نے یرغمال بنا رکھا ہے۔ ذرا ملاحظہ کریں کہ پاکستان میں یونائٹڈ نیشنز ڈیولپمنٹ پروگرام کے سابق کنٹری ڈائریکٹر مسٹر مارک اینڈری فرانچی اپنی تحقیقاتی رپورٹ میں کہتے ہیں کہ پاکستان میں معاشی اور سیاسی تبدیلی اور اس کا استحکام صرف اسی صورت میں ممکن ہوگا کہ جب پاکستان کی حکمراں اشرافیہ اور امیر لوگ یہ قربانی دیں کہ وہ دبئی، لندن، نیو یارک اور یورپ میں جائیدادیں اور ساسے بنانے بند کر دیں، اور پھر وہاں بزنس کرنے کی بجائے پاکستان میں رہ کر سرمایہ کاری کریں، تو غیر ملکی بھی یہاں سرمایہ کاری میں دلچسپی لیں گے، ورنہ پاکستان کسی طور پر بھی معیشت کی بحالی اور سیاسی استحکام سے ہمکنار نہیں ہوگا۔ اس وقت کراچی کی جو صورتحال ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ عوام کو وہاں پر بنیادی سہولتیں بھی میسر نہیں ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کراچی جیسا شہر جو تجارتی ہب تھا دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے۔ اب حل صرف یہی رہ گیا ہے کہ سابق حکمراں اشرافیہ اور دیگر امیر لوگ جو کہ اس وقت پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، ان کی شوگر اور ٹیکسٹائل ملز کو بحق سرکار ضبط کر لیا جائے، تب جا کر قومی معیشت بحال بھی ہوگی اور اس میں استحکام بھی آنا شروع ہوگا۔ 2022 یہ سال پاکستانی تاریخ کا انتہائی اہم اور فیصلہ کن سال ثابت ہوگا، اس لحاظ سے کہ اس سال میں انقلابی اور ہنگامی اصلاحات لانے کا آغاز کرنا پڑے گا، ورنہ یاد رکھیے کہ ایبڈوز جیسی پابندیاں لگانا ناگزیر نظر آ رہا ہے۔ الیکٹو باڈیز ڈسکوالیفیکیشن آخری حربہ ہوتا ہے، جو کہ ماضی میں ہم دیکھ چکے ہیں ایسا ہوا تھا۔ 7 اگست 1959 کو فیلڈ مارشل محمد ایوب خان نے ایبڈوز کا نفاذ کیا تھا، یعنی الیکٹو باڈیز ڈسکوالیفیکیشن آرڈر۔ اس قانون کا اطلاق ان سب افراد پر ہوا جو کسی سیاسی عہدے پر فائز تھے یا کسی عوامی عہدے کے رکن رہے تھے۔ تقریباً قومی اور صوبائی سطح کے 98 سیاستدانوں کے خلاف ایبڈوز کی کارروائی ہوئی۔ ان میں سے 70 نے رضاکارانہ طور پر 6 سال کے لیے سیاست سے توبہ کر کے اپنی جان چھڑائی تھی، جن میں میاں ممتاز دولتانہ، قیوم خان اور ایوب کھوڑو کے نام سر فہرست تھے۔ 28 سیاستدان اپنی صفائی پیش کر کے عدالت میں مقدمہ ہار گئے تھے، جن میں حسین شہید سہروردی، میاں مشتاق احمد گرمانی اور سید عابد حسین شامل تھے۔ صرف 6 سیاستدان بری ہوئے تھے۔ اسی طرح کی نوبت اب آتی جا رہی ہے۔ وجہ اس کی یہی ہے کہ پورے کا پورا نظام سابقہ حکمراں اشرافیہ کے آگے گھٹنے ٹیک چکا ہے۔ عدالتی کارکردگی ہمارے سامنے ہے۔ کرپٹ عناصر عدالتوں سے باہر نکلتے ہیں تو وکٹری کا نشان بناتے ہوئے مسکراتے ہوئے باہر آ کر منتظر ٹی وی کیمروں کے آگے کھڑے ہو کر بیانات دے کر لوگوں کو مزید بیوقوف بناتے ہیں۔ لوگ ان پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ نہ صرف افسوسناک ہے بلکہ مملکت خداداد پاکستان کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ پاکستان کا قومی خزانہ لوٹنے والوں کو آپ پاکستانی سیاست میں شجر ممنوعہ کہہ لیں یا پھر پاکستانی سیاست سے ناپسندیدہ شخصیت کہہ کر نکال دیں، یا آپ کو اب کرنا پڑے گا۔ قومی سیاستدان تو صرف قومی خزانے کا محافظ ہوا کرتے ہیں، نہ کہ چور اور ڈاکو۔ حد تو یہ ہے کہ اب کرپٹ مافیا کی شکل اختیار کر کے یہ سیاستدان پورے ملک کو نوچ نوچ کر کھا چکے ہیں، اور اب وقت آ چکا ہے کہ ان کے خلاف سختی سے نپٹا جائے۔